बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। शख्सियत पे हम डिस्कशन कर रहे हैं, पर्सनैलिटी एंड इट्स टाइप्स। और हमने अब तक बहुत सारे जो इसके अक़साम हैं, पर्सनैलिटी की जो 16 अक़साम है, उसको हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम एक नए टाइप्स की डिस्कशन के साथ हाजिर खिदमत हूँ। और आज की वीलॉग में हम देखेंगे कि आया आपकी पर्सनैलिटी जो हम डिस्कस कर रहे हैं ये तो नहीं है, और अगर आपकी ये पर्सनैलिटी है तो फिर इसमें आपके स्ट्रेंथ्स क्या हैं, आपके वीकनेसेस क्या हैं, और अगर आपकी टीम मेंबर्स में, आपके कोलीग्स में, आपके फैमिली में जिनकी ये पर्सनैलिटी है, उनकी वीकनेसेस क्या हैं और उनके पॉजिटिव पॉइंट्स क्या हैं। कल हमने डिस्कस किया था ENTP पर्सनैलिटी को, और आज हम डिस्कस करेंगे ENFJ पर्सनैलिटी को कि ENFJ पर्सनैलिटी से क्या मुराद है। ये जो स्लाइड है ये मैं हर प्रेजेंटेशन में आपको बताता हूँ, हर डिस्कशन के शुरू में बताता हूँ, ताकि आप उस कॉन्सेप्ट के साथ जुड़े रहें जो कॉन्सेप्ट हमने बनाया था कि पर्सनैलिटी या शख्सियत के क्या टाइप्स हैं और उसको हम किस तरह क्लासीफाई करते हैं, उसकी जो 16 अक़साम है वो कैसे बनते हैं। इसलिए मैं अपनी हर पर्सनैलिटी के हर डिस्कशन के शुरू में मैं आपको बताता हूँ ताकि आपको कॉन्सेप्ट रहे, आप जुड़े रहें इस कॉन्सेप्ट के साथ, पर्सनैलिटी के टाइप्स के साथ। तो जिस तरह कि यहाँ पे ब्लैक में शो किया गया है, आज की हमारी डिस्कशन होगी ENFJ पे। ई से मुराद एक्स्ट्रावर्जन की वो एनर्जी के लिए, एक्स्ट्रावर्जन को प्रेफरेंस करता है, वो जो पावर लेता है, वो जो एनर्जी लेता है, वो जो मोटिवेशन लेता है, ऐसी शख्सियत वो एक्स्ट्रावर्जन से लेती है। इंफॉर्मेशन के लिए ऐसी शख्सियात की प्रेफरेंस जो होती है वो इंट्यूशन होती है, और डिसीजन में भी ये फीलिंग के तौर पे जाते हैं। जबकि लाइफ स्टाइल के लिए उनकी जो प्रेफरेंस होती है वो जजिंग की होती है। ENFJ से वही मुराद के एक्स्ट्रावर्जन और इंट्यूशन और फीलिंग और जजिंग। और ये डायग्राम भी, ये पिक्चर भी मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ, इसलिए ताकि आप इस कॉन्सेप्ट्स के साथ जुड़े रहें। तो ये एनर्जी के लिए, ये एक्स्ट्रावर्जन के बाहर से ये एनर्जाइज होते हैं, और अपना थिंकिंग में इंफॉर्मेशन के लिए इंट्यूशन कि वो जिस तरह उनको वो देखते हैं वो इसको नहीं, इस तरह नहीं देखते, उनका फहम समझने की कोशिश करते हैं। डिसीजंस जो ये लोग होते हैं वो फीलिंग पे करते हैं, वो दिल से काम लेते हैं, वो जज्बात इनके लिए बहुत ऊपर की चीज़ होती है। और लाइफ स्टाइल में ये जजिंग करते हैं, वो सीधा सीधा जाते हैं, जो उनको नज़र आता है उसी के मुताबिक अपना लाइफ स्टाइल गुजारते हैं। अगेन मैं इसकी तफसील में नहीं जाऊंगा, ये तफसील हम शुरू की वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं और आप वहाँ पे जाके इसको तफसीलन देख सकते हैं। ये सिर्फ रेफरेंस के तौर पे है कि ये पर्सनैलिटी, ENFJ की पर्सनैलिटी एनर्जी के लिए एक्स्ट्रा वर्जन की प्रेफरेंस होती है इंट्रोवर्जन के मुकाबले में, और वो क्या क्या होता है ये आप उस वीडियो में देख सकते हैं। इंफॉर्मेशन के लिए इनकी प्रेफरेंस इंट्यूशन होती है, ये भी तमाम हम डिस्कस कर चुके हैं शुरू के वीडियोस में। इसी तरह डिसीजंस के लिए इनकी प्रेफरेंस फीलिंग पे होती है, और लाइफ स्टाइल में उनकी प्रेफरेंस जजिंग की होती है। ये तमाम चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं और आप वहाँ जाके इसको दोबारा देख सकते हैं। तो अगर हम ENFJ पर्सनैलिटी को देखें तो दे आर एम्पैथेटिक, रिस्पॉन्सिबल एंड लॉयल। एम्पैथेटिक उसके बोलते हैं कि इनके टीम मेंबर्स या दूसरा शख्स को जो फीलिंग होती है, ये वो जिसको जिस तरीके से देखता है, ये भी उनको उसी तरीके से, यानी उनके शूज़ में रह के जो फीलिंग होती है वो अपने ऊपर लागू करते हैं। वो दूसरा जो फीलिंग करता है वो भी उसी तरह फील करने की कोशिश करते हैं। रिस्पॉन्सिबल कि अगर वो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, आप उनको कोई जिम्मेदारी देते हैं, तो वो इस जिम्मेदारी को हत्तुल वसा पूरा करने की कोशिश करते हैं। और लॉयल होते हैं, अपने काज के साथ, अपनी टीम के साथ, अपने ग्रुप के साथ उनकी वफादारी होती है। दे आर अट्यून्ड टू अदर्स इमोशंस, नीड्स एंड मोटिवेशंस। ये जिस तरह के मैंने कहा, ये एम्पैथेटिक होते हैं, अपने टीम मेंबर्स के, अपने फैमिली मेंबर्स पे, अपने कोलीग्स के, अपने रिलेटिव्स के, अपने इर्द गिर्द के लोगों के इमोशंस का ख्याल रखते हैं, उनके जज्बात का ख्याल रखते हैं, उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखते हैं। और मोटिवेशंस, वो जिस चीज़ों से वो मोटिवेट होते हैं, ये वो मोटिवेशन उनको अपने साथ वो उनका ख्याल रखते हैं। दे ऑफन एक्ट्स, सच पर्सनैलिटी ऑफन एक्ट्स एज अ कैटलिस्ट फॉर इंडिविजुअल एंड कम्युनिटी ग्रोथ। ये हमेशा, अगर कोई काम चल रहा है, इनके आने से वो काम
مزید تیز ہو جاتا ہے، وہ ایکٹیویٹی تیز ہو جاتی ہے اور لوگوں کو موٹیویشن مل جاتی ہے، تو ان میں یہ خصوصیت شامل ہوتی ہے۔ دے آر ریسپانسو ٹو پریز اینڈ کرٹیسزم، وہ جو اگر تعریف کرتے ہیں یا اس پہ کرٹیسائز کرتے ہیں تو اس کو اکارڈنگلی یہ اس کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، یہ ان کی پرسنالٹی کی ایک خوبی ہوتی ہے۔ دیز پیپل آر ریسپانسبل، وارم اینڈ لائل، یہ پہلے بھی ہم کہہ چکے ہیں کہ یہ ذمہ دار شخص ہوتے ہیں۔ دے آر ہائیلی اٹیونڈ ٹو دی ایموشنز آف ادرس اینڈ کیپیبل آف فارگنگ فرینڈشپس ود اسینشلی اینی باڈی، یعنی یہ دوسروں کے جذبات کا خیال رکھتے ہیں، دوسروں کے لیے وہ ان کے احساسات پازیٹیو ہوتے ہیں، وہ نیگیٹو احساسات نہیں رکھتے۔ دے ہیو اے ڈیزائر ٹو ہیلپ ادرس، وہ موقع ڈھونڈتے ہیں کہ کیسے میں اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کروں، کیسے میں اور لوگوں کی خدمت کروں، کیسے میں اور لوگوں کے کام آؤں۔ فلفل دیئر پوٹینشیل، اور جتنا وہ کرتے ہیں اتنا وہ کرنا چاہتے ہیں۔ اینڈ دے ڈیرائیو پرسنل سیٹسفیکشن فرام ہیلپنگ ادرس، جب وہ اور لوگوں کی ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، ان کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، تو ان کو اس سے بڑی تسلی ملتی ہے۔ دے ٹینڈ ٹو میک گڈ لیڈرز ایز دے آر ہائیلی کیپیبل آف فیسیلیٹیٹنگ ایگریمنٹ امنگ ڈائیورس گروپس آف پیپل، یہ ہمیشہ بہت اچھے لیڈر بن جاتے ہیں، یہ ہمیشہ چیزوں کو لیڈ کرتے ہیں، یہ ڈیسیجنز کرنے میں ان کو آسانی ہوتی ہے اور یہ عموماً ڈیسیجن کر پاتے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں تو ای این ایف جے کے جو ان کو عموماً گیور بھی کہا جاتا ہے، پروٹوگونسٹ بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹیچر بھی کہا جاتا ہے، یعنی یہ ایک ٹیم کو آگے لینے چلتے ہیں، عموماً ایک لیڈر پہ طور پہ کام کر سکتے ہیں۔ دیز آر دی لیس کامن، پاپولیشن میں یہ عموماً کم ہوتے ہیں، اسپیشلی مرد حضرات میں۔ اگر ہم ای این ایف جے کو دیکھیں تو یہ کوئی جنرل پاپولیشن کا 3% حصہ بناتے ہیں، اور اس میں سے 2% مرد اور 2% عورتیں، تو عموماً یہ 2 سے 3% جنرل پاپولیشن کی پرسنالٹی وہ ای این ایف جے کی پرسنالٹی ہوتی ہے، لیکن جب ہوتی ہے تو پھر یہ فل پوٹینشیل میں ہوتے ہیں۔ اب ان کے اسٹرینتھس اور ویکنیسز کیا ہیں؟ اگر آپ یا آپ کے ریلیٹیوز یا آپ کے ٹیم ممبر کی کسی پرسنالٹی ای این ایف جے ہے تو اسٹرینتھس یہ ہوگی کہ دے آر افیکشنیٹ، شفیق، پیار کرنے والے، خیال کرنے والے، خیال رکھنے والے، محبت کرنے والے، ہارمونیس، وہ کی پرسنالٹی میں وہ اس پرسنالٹی میں ایک وہ ہوتا ہے، ایک چہرہ ہوتا ہے، وہ پل میں تولا پل میں ماشا نہیں ہوتے، ریلائبل، آپ اس پہ اعتماد کر سکتے ہیں، الٹرسٹک، سوشیبل، یہ کافی سوشل ہوتے ہیں۔ اینڈ اس کی ویکنیسز کیا ہیں کہ دے آر سیلف سیکریفائسنگ، اپنی قربانی دینے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، اور پروٹیکٹیو، یہ بہت زیادہ لوگوں کو پروٹیکشن دینا چاہتے ہیں جتنا چاہیے نہیں ہوتا ہے، انڈیسیزو، فیصلے کے بھی کور نہیں کر پاتے، اوورلی آئیڈیلسٹک بہت زیادہ ہوتے ہیں، اینڈ مینیپولیٹو، کہ یہ ان کو آپ مینیپولیٹ کر سکتے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں کہ وہ کون سی پرسنالٹیز تھی، تو مشہور پرسنالٹیز میں براک اوباما، جو کہ امریکہ کے پریزیڈنٹ گزرے ہیں، تو یہ براک اوباما یہ اس کی پرسنالٹی ای این ایف جے کی پرسنالٹی تھی۔ تو ناظرین، آج ہم نے دیکھا کہ اگر آپ کی ای این ایف جے پرسنالٹی ہے، یا آپ کے ٹیم ممبرز میں سے کسی کی ہے، یا آپ کے ریلیٹیوز میں، آپ کی فیملی میں، تو ان کی پرسنالٹی کے کیا کیا پلس پوائنٹس ہیں، کیا کیا نیگیٹو پوائنٹس ہیں۔ جب آپ اس کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں گے، جب یا آپ کے ساتھ کوئی کمیونیکیٹ کرے گا، تو آپ کس طرح ایک دوسرے کے پلس پوائنٹس کو آگے لا سکتے ہیں، اور دوسرے کے ویکنیسز کو آپ تھوڑا سا اگنور کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں اینڈ کروں گا، انشاءاللہ اس کے بعد ہم اگلی ٹائپ آف پرسنالٹی پہ ڈسکشن کریں گے اگلی سیشن میں۔ تب تک میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔